السلام علیکم ملګرو ته افغان یم ډېر زیاته ملګرو ته به دا ښکاري ګونې چې زه کلي ته تللی یم یا زه اکثر چېرته چکر لاړ چې مې ویډیو ریکارډ کوم نو داسې هېڅ هم نه الله سپی راغی او د ما وایي چې څه چلو شو یا الله بهرحال لاهور کې او دا یو فارم هاوس دی دلته کې راغلي یو ماشاءالله ښایسته هر یو شی لګېدل دی الله سپي یو دم ویې مې اوس درازاری شروع کړو یاره دا دی ګورئ دا ګوره اوس هر قسم بوټي پکې ته لګېدلي دی نور ملګري هم دلته کې راغلي چې چېرته لاړه یو دم رانه ورک شو پکې دا ولاړلي زه چې هر ځای ته ځم که نه تاسو سره یې ویډیو ریکارډ کوم او اوس دلته راغلم او چې دلته هم ویډیو ریکارډ کړو ये हमारी टीम का हिस्सा है भाईजान पश्तो में उर्दू आ गया वाह हाँ दाऊद से लिखी दिल्ली टोटल अमरूद लिखी दिल्ली वाड़ा वाड़ा ओ दा चफा माउस जोड़ के पकड़े चरगानी में सातली खस्ता अमरूद दी और माल्टी दी उसमें मैं खस्ता वापसी को ओ बागीचा जोड़ा कर लखा खस्ता दा को रे नंबर डेढ़ अमरूद लगी दिली हमारा कच्चा कच्चा कारी दा टापू टाप बिल्कुल माजी का रह दे और उस पर मंग वापसी को और लेकिन सड़े सोच के ना रहे पलावर की दा माहौल है कम शे गट खले की क्या ना दी जान ता से सेडून ता जमा की अगस्ती पके ता खस्ता द डन जोड़ के लिए द लंबलो द पारा वो सरे पके ता बागीचे जोड़ के लिए पके ता दा पाली लगोली ते सरा सलग डेर पके ता जमा की में मंग रागली द फार्म हाउस हो सार रागली दलता मुसाफिर वो लंबलो और उसको माजीगर शो और बिया ना वक्त टेमी खार था वापस ले नो आर से कंप्लीट शो वो लंबल डिर्जत खोने को और उस पर इंशाल्लाह जमंग वापसी खपल और बखपल दवाखानों के याद साथ मेलावी को बापा बला नए वीडियो के खास स्पीड डिर्जत और वाले मगोरे अला मोबाइल ना मारता है